आगाज अहम खबर से। पाक फौज का अफगान तालिबान रजीम के हमले पर मुंह तोड़ जवाब। जवाबी कार्रवाई में 200 से ज्यादा तालिबान और दहशतगर्द मारे गए हैं। झड़पों में 23 बहादुर जवानों ने जाम शहादत नोश किया और 29 जख्मी। पाकिस्तान का अफगान तालिबान रजीम पर दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ फौरी इकदाम करने पर जोर। पाक फौज का अफगान तालिबान रजीम के हमले पर मुंह तोड़ जवाब। जवाबी कार्रवाई में 200 से ज्यादा तालिबान और दहशतगर्द मारे गए। अफगान तालिबान और भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द तंजीमों का पाक अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल हमला नाकाम। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की भरपूर जवाबी कार्रवाई में 200 से ज्यादा फितनल खवारिज मारे गए। जारहियत के दौरान मादरे वतन के दिफा में सिक्योरिटी फोर्सेस के 23 जवानों ने जामे शहादत नोश किया और 29 जवान जख्मी हुए। ISPR के मुताबिक 11 और 12 अक्टूबर 2025 के दरमियानी शब अफगान तालिबान और भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म फितनल खवारिज ने पाकिस्तान पर पाक अफगान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल हमला किया। पाक फौज ने तालिबान के कैंप्स, पोस्टें, दहशतगर्दों के तरबियती मराकज और मुआवन नेटवर्क्स पर भरपूर जवाबी कार्रवाई की। इस दौरान ठीक ठाक निशाने पर मबनी फायर्स और फजाई हमलों के साथ साथ जमीनी सतह पर छापामार कार्रवाइयां भी की गईं। ISPR का कहना है मुतादिद तालिबान ठिकाने तबाह कर दिए गए, जबकि 21 अफगान पोस्टों को आर्जी तौर पर कब्जे में लेकर नाकारा बनाया गया। दहशतगर्दों के मुतादिद तरबियती कैंप भी गैर मुअस्सर बना दिए गए, जो पाकिस्तान में हमलों की मनसूबाबंदी के लिए इस्तेमाल हो रहे थे। जवाबी कार्रवाइयों में दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचा। तर्जुमान पाक फौज ने शोहदा को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा, उनकी कुर्बानियां कौमी दिफा की तारीख में हमेशा याद रखी जाएंगी। बयान में तालिबान के रवैये पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। पाकिस्तान ने तालिबान पर जोर दिया कि वो अपनी सरजमीन से दहशतगर्द तंजीमों, बिलखसूस फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान और दाइश के खात्मे के लिए फौरी और काबिल तस्दीक इकदाम करे। बसूरत दीगर पाकिस्तान अपने अवाम के दिफा के लिए दहशतगर्द ठिकानों को निशाना बनाने का हक इस्तेमाल करता रहेगा। ISPR का कहना है गुज़श्ता शब की कार्रवाई पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को दुरुस्त साबित करती है कि तालिबान न सिर्फ दहशतगर्द गिरोहों को पनाह दे रहे हैं, बल्कि भारत के साथ मिलकर खिते को गैर मुस्तहकम करने के अज़ाइम रखती हैं। अगर तालिबान ने अपनी रविश ना बदली तो पाकिस्तान इस खतरे के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेगा। खालिद महमूद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। सिक्योरिटी फोर्सेस का अफगान तालिबान रजीम की 21 अहम पोस्टों पर कब्जा। पाक फौज ने कई पोस्ट पर सब्ज हिलाली परचम लहरा दिए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान अशरफ सरपोस्ट, मनोजबा, बरेकोट, दुरानी, असमतुल्ला कैंप्स मुकम्मल तबाह। अफगान तालिबान रजीम लाशें, यूनिफॉर्म और हथियार छोड़ फरार हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस का अफगान तालिबान रजीम की 21 अहम पोस्टों पर कब्जा। पाक फौज ने कई पोस्ट पर सब्ज हिलाली परचम लहरा दिए। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से बताया गया, अफगान अशरफ सरपोस्ट, मनोजबा, बरीकोट, दुरानी, असमतुल्ला कैंप्स मुकम्मल तबाह। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात हुई। मुलाकात में मुल्क की मजमूई दाखिली सलामती, अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी के इक़दामात और सिक्योरिटी के दीगर अहम उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। सियासी क़यादत का अफगान तालिबान रजीम को मुअस्सर जवाबी कार्रवाई पर पाक फौज को खिराज तहसीन, शोहदा को खिराज अकीदत। सदर जरदारी ने कहा, अफगान तालिबान रजीम अपनी सरजमीन को दहशतगर्द अनासिर के इस्तेमाल से रोके। वज़ीर आज़म कहते हैं, पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। बिलावल भुट्टो का कहना है, पाक फौज ने पेशा वराना महारत से हमले का जवाब दिया। वफाकी वज़रा इसहाक डार, मोहसिन नकवी, ख्वाजा आसिफ अता तारड़ ने तालिबान जारहियत की मुज़म्मत की है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, सऊदी अरब, कतर और ईरान का पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान कशीदगी पर इजहार तशवीश। सऊदी अरब का कहना है, दोनों ममालिक को एक दूसरे की इलाकाई सालमियत, खुद मुख्तारी का एहतराम करना चाहिए। कतरी वज़ारत ख़ारिजा का कहना है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खित्ते के अमन पर मनफी असर डाल सकती है। अफगान तालिबान रजीम की जारहियत पर बलोचिस्तान और KP अवाम का पाक फौज से इजहार यकजहती। बलोचिस्तान के गयूर कबाइल का फौज के शाना बशाना बॉर्डर पर लड़ने पर इसरार।
افغان طالبان کی جانب سے پاک افغان سرحد پر بلا اشتعال فائرنگ، پاک فوج نے بھرپور اور مؤثر جوابی کارروائی کرتے ہوئے دشمن کو پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ فوجی ذرائع کے مطابق پاک فوج کے ایک جوان کا پیغام سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ الحمدللہ ہم نے افغان فوجیوں اور بھارتی پالتو عناصر کے غرور کو خاک میں ملا دیا اور قبضہ کی گئی چوکیوں پر پاکستانی پرچم لہرا دیے ہیں۔ بلوچستان کے علاقوں برابچہ اور دال بندین سمیت خیبر پختونخوا کے عوام نے پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ خیبر پختونخوا اور فاٹا کی غیور عوام نے افغان سرزمین سے دہشت گردانہ حملوں کی پرزور مذمت کی۔ علی اور جنوبی وزیرستان، دیر، کوہاٹ اور دیگر علاقوں کی عوام نے پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے کا عزم کیا۔ شہریوں نے کہا افغانستان کو یاد رکھنا چاہیے پختون قبائل اور فوج ایک ہیں جو افغان طالبان کی ہر جارحیت کا سختی سے جواب دیں گے۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک بھر میں ریلیاں نکالی گئیں۔ خالد محمود، ایکسپریس نیوز۔ خیبر پختونخوا کا نیا وزیر اعلیٰ کون؟ فیصلہ کل ہوگا۔ نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے 4 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع۔ سہیل آفریدی، شاہجہاں یوسف ارباب زرق اور مولانا لطف الرحمان مد مقابل ہوں گے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو خیبر پختونخوا کا نیا وزیر اعلیٰ کون؟ فیصلہ کل ہوگا۔ نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے 4 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع۔ اسلام آباد میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کا محمود خان اچکزئی کی زیر صدارت اجلاس ملکی سیاسی اور سیکیورٹی صورتحال پر غور کیا گیا۔ موجودہ بحران سے نکلنے کے لیے قومی مکالمے پر زور دیا گیا ہے۔ مذہبی جماعت کا احتجاج، حکومت کا مظاہرین کو اسلام آباد میں داخل نہ ہونے دینے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق مظاہرین کو پنجاب میں منتشر کرنے کے لیے اسلام آباد پولیس کی نفری بھی پنجاب بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت کی درخواست پر وفاق سے بھی پولیس نفری پنجاب بھیجی جائے گی۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں اس حوالے سے اور اپڈیٹ کریں کہ راولپنڈی میں کل تعلیمی ادارے معمول کے مطابق کھلیں گے۔ آل پاکستان پرائیویٹ سکولز کی تینوں تنظیموں نے بھی تمام نجی سکولز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ کے شاہکار ڈرامہ دل ڈھونڈتا ہے پھر وہی کا بلاگرز میٹ اپ کراچی میں ہوا۔ مزید تفصیل اس رپورٹ میں۔ Can I ask کہ آپ مجھے اتنی دیر سے دیکھ کیوں رہے ہیں؟ معذرت چاہتا ہوں لیکن آپ حسین ہی اتنی ہیں۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ نے اپنے ڈرامے دل ڈھونڈتا ہے پھر وہی کے لیے پروڈیوسر اسد صدیقی کی خدمات حاصل کی۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ کے یونیک کانسیپٹ دل ڈھونڈتا ہے پھر وہی ڈیمنشیا کے ٹاپک پر مبنی ایک کہانی ہے کہ کیسے کسی ایک شخص کو ڈیمنشیا ہونے پر قریبی رشتے کے صورتحال سے گزرتے ہیں۔ محبت، رومانس، جذبات اور رشتے کے جال سے بنے اس کانسیپٹ کو خوبصورت انداز میں رضا بلال نے لکھا۔ مجھے آفس کا راستہ یاد نہیں آ رہا، میں گم کیا ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کہاں ہوں، میں یہاں کیسے آیا ہوں۔ ایونٹ میں ڈرامے کے OST وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، بیک گراؤنڈ میں اس شام کو چلایا گیا جو ایونٹ کے تمام لوگوں کو مسحور کن جذبات کی فضاؤں میں گھماتا رہا۔ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا۔ میڈیا کے نمائندوں کا کہنا تھا دل ڈھونڈتا ہے پھر وہی ڈرامہ پاکستان کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو کانسیپٹ اور اسٹوریز کی ڈائریکشن میں ایک نئی راہ دکھائے گا۔ یہ انڈسٹری اب نئے اور یونیک کانسیپٹ کو لانے کے لیے ایکسپریس انٹرٹینمنٹ کی راہ اپنائے گی۔ The actress, who she is, Zahra Noor Abbas, as Zahra Noor Abbas, and it was amazing working with her because she is a great actress, I think. اور مجھے لگتا ہے کہ ابھی تک بہت کم لوگوں نے ان کو ایکچولی ایکسپلور کیا ہے کہ ان کی کیپیسٹی کتنی ہے۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ کے اس ایونٹ کی شام خوبصورت ستاروں، میڈیا نمائندوں اور جھل مل افراد کی وجہ سے پاکستان کی انڈسٹری میں مدتوں یاد رکھی جائے گی۔